बड़े वसी मानों में प्यार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, लेकिन आज मुझे बासुर सुल्तान काज़मी से इश्तियाक मीर के ख़िलाफ़ एक शिकायत आज के सदर महफिल जनाब डॉक्टर मुख्तारुद्दीन के ज़रिए से बासर ही के अल्फाज में उनके सामने पेश करनी है, और वो ये है कि बासर तुम्हारे यार ने अच्छा नहीं किया। ये कहाँ है मीर साहब? मीर साहब, बासर तुम्हारे यार ने अच्छा नहीं किया, और जो अच्छा नहीं किया वो क्या किया है कि इन्होंने आज की महफिल का दावती नामा इशू करते वक्त, जारी करते वक्त उसमें मेरे लिए मुबालगे का एक सीगा इस्तेमाल किया। मैं आप दोहराऊंगा नहीं, वो मुझे शर्मिंदगी होती है उस पर, तो लेकर मैं ये कहूँगा कि एक तीर मेरे सीने में मारा के आए। हालांकि हम सब जानते हैं, अब हम ये वाज़ेह बात है, हम सब जानते हैं और ये मीर साहब बहुत जानते हैं कि उर्दू शायरी पर सबसे बड़ा इल्ज़ाम यही आता है कि ये इसके शायर जो हैं ताल्ली से बहुत काम लेते हैं, और ये ज़बान जो है बड़ी मुबालगा अंगेज़ ज़बान, यानी ये इसमें मुबालगा बहुत होता है, और हम ये सब जानते हैं। लेकिन यह है कि इन्होंने ये जानते हुए भी ये सारा काम किया। लेकिन फिर एक और अदाद इन्होंने, एक इनकी और अदा ज़ाहिर हुई, वो ये है कि मैं इसी बात पर इनके ख़िलाफ़ भरा हुआ बैठा था जनाब एक दिन कि इनका फ़ोन आ गया। जब मैंने वो फ़ोन उठाया तो पता चला हज़रत लाहौर से बोल रहे हैं, और ये कह क्या रहे हैं, ये मुझसे माजरत कर रहे थे कि जी मैंने आपका नाम इसमें दावतनामे में बगैर आपके पूछे दे दिया, आपकी इजाज़त के बगैर दे दिया। मैं बड़ा हैरान हुआ कि जिस बात पर माजरत करनी चाहिए वो तो ये कर नहीं रहे, लेकिन फिर भी मुझे इनकी अदा पर बहुत लुत्फ़ आया। उसकी वजह यह है कि मुझे कई फरमा याद आए जो मुझे मेरा नाम तो दे देते हैं इश्तहार में, और बाद में मुझे शर्मिंदा होने के लिए छोड़ देते हैं कुछ दोस्तों से कि भाई आप अपना नाम इश्तहार में दे देते हैं और पहुंचते नहीं हैं। तो मैं बड़ा खुश हुआ, और फिर क्या हुआ, फिर ये हुआ कि मैंने गालिब के शेर में पढ़ने में बह हो गया, और वो शेर ये था कि तेरी वफा से क्या हो तलाफी के दहर, अरे तेरे सिवा भी मीर साहब, तेरे सिवा भी हम पे बहुत से सितम हुए। तो जनाब इश्तियाक मीर ज़ौक़े हर भी रखते हैं और ज़ौक़े हयात भी। मुझे पता है बात लंबी हो रही है, लेकिन इसकी जगह यही है। जनाब इश्तियाक मीर ज़ौक़े हरम भी रखते हैं और ज़ौक़े हयात भी, यानी ज़ौक़े अदब के साथ साथ अमल का ज़ौक़ भी इन्हें हासिल है। चुनाचे मैंने फैसला किया कि अब मैं इश्तियाक मीर को हमेशा मीरे इश्तियाक ही कहूँगा। देखिए यहाँ भी ज़बान का मन माना इस्तेमाल कि एक इसम इसी की बदौलत इसमें सिद्क़ में ढल कर रह गया है। क्यों ना अब मैं बासर काज़मी का पूरा शेर यहाँ दोहराऊँ। जिस शेर की मैंने बात की थी वो शेर यूँ था कि छोटा सा एक काम हमारा नहीं किया, बासर तुम्हारे यार ने अच्छा किया। डॉक्टर साहब, इस बात को मैं आपकी तवज्जो ही चाहूँगा, तवज्जो की नहीं ज़रूरत, बल्कि आपसे दाद चाहूँगा। बात यह है कि बासर का ये शेर जो है, अपने इस शेर में ज़बान का ज़ौक़ी और विजदानी इस्तेमाल फरमाकर इसे कसीरुल मानी बना दिया। इन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट में ये शेर कहा और वो उसका क्या उसका पर्सपेक्टिव क्या था, उसका तनासुर क्या था। लेकिन आप ये देखिए कि मेरे तनासुर में वो किस कदर सही और दुरुस्त बैठता है। तो मैं इसको बरूए कार लाया हूँ। दरअसल बासर की तख्लीकी शख्सियत की एक कलीद भी हमें यही मिल सकती है। वो कलीद है सादगी और मुबालगे से कतई इम्तियाज़, कतई इज्तिनाब, एक ख़ास वस्फ़ जिनका वो इनकसार, जिसका एक इजाफी वस्फ़ है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये बासर का ख़ास असलूब है, इज्तिमाई मिजाज है उसका। मसलन देखिए एक शायर, जहाँ वैसे तो इनके मुझे इस वक्त याद आ रहे हैं, 3-4 शेर याद आ रहे हैं, वो मैं आपको नहीं सुनाता, लेकिन वो मसलन देखिए एक शायर एक ऐसे मकाम पर जहाँ वो दरिया बहाने का तस्करा करते हैं। वो कहते हैं हम रोने पे आ जाएं तो दरिया ही बहा दे, शबनम की तरह से हमें रोना नहीं आता। वो मुबालगे से काम लेते हैं, लेकिन इनकसारी के साथ बासर यूँ कहते हैं कि कहानी आंसुओं ने कुछ कही तो, कहानी आंसुओं ने कुछ कही तो, ये नदी बाद मुद्दत के रही। ये नदी इतना कह कर रह गए हैं, लेकिन बड़ी बात हो गई है। ये शेर पढ़ते ही आदमी का जहन नदी की नगुं सारी
بلکہ خاص ساری کی طرف منتقل ہوتا ہے، اور بات کی زیر لب ادائیگی کی طرف بھی جو تربیت یافتہ اور ترقی یافتہ ذہن کی دلیل ہے، جو باسط کی پرمایہ علمی ادبی بلکہ خاندانی پس منظر کا پتہ چھاپ دے رہی ہے۔ یہاں پہلے مصرے میں کچھ کا استعمال آپ کی خصوصی توجہ چاہتا ہے، کہانی آنسوؤں نے کچھ کہی تو، اور یہ کتنی سچی بات ہے کہ صدیوں سے دہرائی جانے والی ایک ہی کہانی آج بھی صرف کچھ ہی کہی جا سکتی، یہاں کچھ کی بلاغت یوں ظاہر ہے۔ تو جناب فی الحال ہم اس بات کو یہیں چھوڑ کر آگے بڑھتے ہیں، بلکہ تھوڑا سا پیچھے ہے۔ خواتین و حضرات، آج اس کتاب کی تقریب اجرا کوئی تقریب نہیں بلکہ خصوصی تقریب ہے، اور اس کی خصوصی ہونے کی وجہ یہ نہیں کہ یہ جناب میر اشتیاق اور ان کے دوستوں کی وجہ سے میں آج کا مہمان خصوصی ہوں، اس لیے نہیں ہے خصوصی، بلکہ اس کے خصوصی ہونے کے کچھ اور زاویے، کچھ اور وجوہات ہیں، اور وہ وہی ہے جس کا ذکر ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ اس کتاب میں پہلی غزل کا پہلا شعر جنوبی انگلستان کے ایک شہر لندن سے بہت قریب یعنی سلاؤ کی کونسل نے اس کا انتخاب فرمایا 10 اور شعری تخلیقات کے ساتھ، اور وہ میکنزی اسکوائر میں نصب کیا گیا۔ یہ ایک اعزاز ہے جو باسر کاظمی کا بھی ہے، اردو زبان کا بھی ہے، اور پھر انگلستان میں آباد پاکستانی کمیونٹی کا بھی ہے، جس کی تحسین اور جس کا اعتراف آج پہلی بار آپ کے شہر میں شہر لیڈز میں میر اشتیاق کی قیادت میں ہو رہا ہے۔ اور حضرات آپ وہ شعر بھی سن چکے ہیں، مگر میرا بھی حق ہے کہ دہراؤں کہ دل لگا لیتے ہیں اہل دل، وطن کوئی بھی ہو، پھول کو کھلنے سے مطلب ہے چمن کوئی بھی ہو۔ اس شعر کا واقعی ڈاکٹر صاحب میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، تالیوں کی جگہ اصل یہ تھی، حیات کی نشاندہی کرتی بڑے مؤثر انداز میں، جو ذوق سفر کے ساتھ ساتھ انسانوں کو عزم سفر بھی دے رہی ہے۔ بہرحال اس اعزاز پر میں باسر کاظمی کے ساتھ سبھی کو، جن میں خود میں بھی شامل ہوں، دوبارہ مبارکباد کہتا ہوں۔ لیکن آج کی تقریب اگر اس اعزاز کی روشنی میں تاریخی ہے تو ایک اور زاویے سے اسے روایت ساز بھی کہا جائے گا۔ یہ میر اشتیاق کہاں ہے؟ وہ مجھے الزام دیں گے کہ میں شاید مبالغہ کر رہا ہوں، لیکن میرے پاس اس کا استدلال ہے، میں جس بات سے استدلال کر رہا ہوں وہ میں ابھی بیان کر دیتا ہوں۔ تو حضرات بات یہ ہے کہ جب یہ میں کتاب پڑھ رہا تھا تو اس کی پہلی قرأت کے بعد جو پہلا طالب علم کے زمانے میں بھولا ہوا ایک قول مجھے یاد آیا اور میری یادوں کی سطح پر تیرنے لگا۔ وہ قول میری دانش میں یہ ماؤ زیتونگ کا قول تھا، اور وہ کہتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ وہ قول یہ ہے کہ جب دھرتی کوئی تازہ پھول کھلتا ہے، بات یہ ہے، مجھے پتہ ہے مجھے اتنی محبت نہیں ہے اپنے مضمون سے، لیکن آپ سے محبت ہے حضرات۔ بات یہ ہے کہ وہ جو کسی نے کہا ہے، بہت صحیح بات کہی ہے کہ ذرا آہستہ لے چل کاروانے جذب و مستی کو، کہ سطح فکر انسان سخت ناہموار ہے، میں کتنی بھی آپ کی تعریف کر کے آپ کو خوش کروں، آپ نے آخر میں کہہ دینا ہے کہ آزاد ہمارا مبالغے سے کام لیتے ہوئے ہمیں خوش کر رہا ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ کی سطح ذہنی، یہ بھی شاعری کا ایک حصہ ہے۔ بڑا شاعر وہ ہوتا ہے جو اپنی شاعری کا ذوق، بلکہ شاعری کا ذوق آپ کے اندر پیدا کر دیتا ہے۔ مثلا آج ہی آپ نے کلام سنا باطل کا، تو کیا آپ نے محسوس کیا؟ ایک تھوڑی سی چنچناہٹ اپنے اندر اور ایک تھوڑی سی تبدیلی۔ تو بہرحال وہ جو خیال ہے وہ یہ ہے کہ جب دھرتی پر کوئی تازہ پھول کھلتا ہے تو دنیا وہ نہیں رہتی جو اس سے پہلے تھی۔ اچھا، اب میری نظر میں ہماری شعری ادبی روایت کی دھرتی پر کھلنے والا یہ تازہ پھول ہے جس کا نام ہے چمن کوئی بھی۔ یہ تازہ پھول ہے، اور یہ پھول اس لیے نہیں ہے کہ اس کے نام کے اندر چمن داخل ہے یا اس کی پہلی غزل کے شعر میں یہ پھول کا لفظ آیا ہے، یہ اس لیے تازہ
یعنی کہ یہ دھرتی پر اس لیے رواج ساز نہیں ہے، بلکہ یہاں پر میں آپ کو بتاؤں گا کہ حسن عسکری نے ایک جگہ کہا ہے کہ یہ تاج محل جو ہے یہ مسلمانوں کی عمارت اس لیے نہیں ہے کہ اس پر آیتیں لکھی ہوئی ہیں، بلکہ اس کے